रेबेस्का की मैं बात करना चाहूँगी, आप लोग भी क्या ऐसी अपनी कीमतें बढ़ा देते हैं? नहीं, रेबेस्का के लिए सख्त सवाल पूछा। 11 महीने काफ़ी हैं नॉर्मल प्रॉफिट मार्जिन के लिए। रमज़ान करीम में माशाल्लाह हम जो हैं वो फेबुलस डिस्काउंट्स दे रहे होते हैं। माशाल्लाह। और जिस तरह से आप बात कर रही थी कि दुनिया भर में उनके फेस्टिव्स पे डिस्काउंट्स और सेल्स आई होती हैं, तो रेबेस्का की खुद की पॉलिसी है कि रमज़ान में इस्लामिक तकद्दुस को देखते हुए तो बिफोर रमज़ान यानी कि यकम रमज़ान से आप समझ लें से लेकर चांद रात तक हमारे पास फेबुलस डिस्काउंट मौजूद हैं ऑन डिफरेंट प्रोडक्ट्स। और ये नहीं कि पुराने स्टॉक पे नए स्टॉक की बात कर रहा हूँ, न्यू अराइवल्स, ईद के फ्रेश अराइवल्स पे। मतलब मैं ना बशरा एक ज़हन की मेरी चीज़ है, ये यूजुअली परसेप्शन ये है कि जो परसेंटेज बढ़ा दी जाती है, पहले कीमतें पहले बढ़ा देते हैं फिर डिस्काउंट लगा देते हैं। अच्छा, ऐसा होता है। और मैं थोड़ा सा ऐड कर दूं कि कीमतें गिराते हैं तो क्वालिटी भी गिरा देते हैं, तो रेबेस्का तो ऐसा नहीं करता। नहीं ऐसा नहीं है। एक तो आपकी प्रेजेंस ऑनलाइन होती है तो आप वो प्राइस के साथ छेड़छाड़ या गेमिक्स नहीं कर सकते। कस्टमर जो है इतना माशाल्लाह पाकिस्तान का वेरी गुड वो इतना इंटेलिजेंट है कि वो प्राइस को बढ़ाकर कम नहीं कर सकते। आपकी कोई जो बेस प्राइस है उसी को आप गिराएंगे। और दूसरा क्वालिटी में तो हम कॉम्प्रोमाइज कर ही नहीं सकते, क्योंकि क्वालिटी एक ऐसी चीज है जो लॉन्ग लास्टिंग होती है। बिल्कुल ठीक। और क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज होना चाहिए। आपने बिल्कुल ठीक बात की है। मैंने तो खुद एक्सपीरियंस किया रेबेस्का का, तो मैं तो उसका खुद भी गवाही दे सकती हूँ। डॉक्टर लुबना, आपको पता है डॉक्टर लुबना से जब हम लोग लास्ट टाइम मलहमरा में फेस्टिवल करे थे मूवीज को प्रमोट करने का, नए टैलेंट को प्रमोट करने का, आपको याद होगा, तो हमारी भी हुकूमत से उस वक्त भी अपील थी कि प्लीज़ फिल्म को फंडिंग ज़रूर दें। तो हुकूमत पंजाब ने ना सिर्फ पंजाब के प्रोड्यूसर्स को बल्कि तमाम सूबों में जितने प्रोड्यूसर्स आते हैं जिन्होंने अप्लाई किया या शॉर्ट लिस्ट हुए उनको उन्होंने फंडिंग दी है। पर प्रोड्यूसर 3 करोड़, 1.5 करोड़ जो है वो एज पर 50% एडवांस मिल चुका है। क्या कहना चाहेंगी कि इतना बड़ा इनिशिएटिव जो है फाइनली 1.5 महीने में ही हो गया, कुछ कहना चाहेंगे हुकूमत पंजाब? बिल्कुल बुशरा, एक तो ये कि ये एक बड़ा तवील बहस का मौजू है, इस पर एक अलग से प्रोग्राम होना चाहिए। लेकिन मुख्तसर ये कि ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। देखिए, हुकूमतों को हम अक्सर तनकीद का निशाना बनाते हैं कि पाकिस्तानी इंडस्ट्री जो है वो डिक्लाइन उसका हो गया, वो जवाल पजीर हो गई, उसके लिए आप कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे। तो अब अगर पंजाब हुकूमत ने और मरियम नवाज़ की गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया है कि वो फिल्म मेकर्स को सपोर्ट कर रही है और 3 करोड़ रुपए की अमाउंट उन्होंने एलोकेट किया है। कल परसों मैंने मुबारकबाद दी सैयद नूर साहब को, शहजाद रफीक साहब को, बिल्कुल, और एक दो और हमारे जो जानने वाले प्रोड्यूसर्स हैं उनको, कि आपको बहुत ज़्यादा मुबारक हो। और मेरे ख्याल में आजकल जो हालात चल रहे हैं, 3 करोड़ रुपये किसी को भी मिल जाए, फंड हो जाए, ग्रांट मिल जाए, तो कुछ ना कुछ सपोर्ट तो होगी। तो इस इनिशिएटिव की हमें तारीफ करनी चाहिए। तो ये 3 करोड़ में आपको लगता है कुछ ना कुछ मूवी या थोड़ा सा अपना कुछ अगर आप ऐड ऑन करें तो कुछ बेहतरीन प्रोडक्ट निकल आएगा? तो ये कि जो आप फिल्म बनाते हो 25-30 करोड़ की भी बन जाती है, डिपेंड करता है जितना गुरुत्व ये भी हो सकता है कि कोई 5-6 करोड़ की भी फिल्म बन रही है, तो चले किसी ने 50% भी फॉर इंस्टेंस आपको अगर फंड। लेकिन एक और चीज़ है, हमारे स्टूडेंट जब शॉर्ट फिल्म्स बनाते हैं ना, तो बाज़ औक़ात वो उनको कैमरा भी नहीं लेना पड़ता कहीं पे रेंट पे, वो अपने मोबाइल पे बना के भेजते हैं और इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल भेज के प्राइज़ विन करके आ जाते हैं। तो यहाँ पे ऐसे अच्छे फिल्म मेकर भी मौजूद है कि वो शायद 3 करोड़ के अंदर ही फिल्म प्रोड्यूस कर बन सकती है। बनाने वाले की मतलब एक महारत है और आर्ट है, और इट्स ऑल अबाउट कि आप किस तरह से उसको प्रेजेंट करते हैं। या अदरवाइज जितना गुड़ उतना मीठा, 100 करोड़ की बन सकती है, 150 करोड़ की भी बन सकती है। सियासी तौर पर भी मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपकी ओपिनियन लेना चाहूँगी। अगर हम देखते हैं पीटीआई की जमात मिस्टर इमरान खान बानी पीटीआई, यूजुअली कहा जाता था कि उनको रिलीफ मिल जाएगा, अब तो ये तीसरा अशरा शुरू हो गया और एंडिंग की तरफ जा रहा है। आपको लगता है इनकी रिहाई हो सकती है ईद से पहले या ईद के बाद? सियासी तौर पर एज अ जर्नलिस्ट मैं कहता रहा हूँ कोई चांस नहीं। जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू में आपका लेना चाहूँगी। ज़ाहिर है आप इतनी बेहतरीन राइटर हैं, कॉलम्स लिखती हैं। बस बुशरा, मेरा ख्याल में रमज़ान ट्रांसमिशन में हम अच्छी बातें करें, सियासत पे कम, ऑल्दो आई लव पॉलिटिक्स, इस पे बात कम करें। लेकिन खैर हम बिलीव ये करते हैं कि पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में कुछ भी हो सकता है। आज एक हुकूमत मौजूद है और कोई साहब अंदर है, और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में आपको आने वाले वक्त में कुछ भी देखने को मिल जाता है। ये तो हमारी सियासत का असूल है। बाकी ये कि अल्लाह करे कि जो भी फैसला हो हमारे मुल्क के लिए बहुत अच्छा होना चाहिए। ये सारी जो पार्टीज़ हैं और इनके जो लीडर्स हैं, इनकी अपनी अपनी फॉलोइंग है, तो ठीक है, जिसको रिलीफ कानूनी तरीके से मिलना चाहिए उसको मिलना चाहिए, ज़रूर मिलना चाहिए, लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर मिलना चाहिए। आपसे पूछना चाहूँगी, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की जो कम्युनिटी है, बिजनेस कम्युनिटी है, वो किस दौर में ज़्यादा फ्लोरिश कर रही थी, प्रॉस्पर हो रही थी? इस हुकूमत में जब पीपीपी और नून लीग का अलायंस है, हाँ जी, जब नून लीग और पीपीपी का अलायंस है, या इससे पिछले हुकूमत में पीटीआई की, या उससे पिछले हुकूमत में? पहले तो मैं रिलीफ की बात कर लूँ। जो लीडर हैं बानी, उनको जो रिलीफ जिसकी आप दुआ कर रहे थे, उनको रिलीफ मिला है वो आई ड्रॉप की सूरत में, कि उनकी आंख में जो तकलीफ हो रही थी उसमें थोड़ा सा रिलीफ मिला है उनको।
تو جو آپ کی دعائیں ہیں that should be constructive. جو آپ کی میں کس بیسس پہ کہہ رہا تھا, ان کی بہنوں کی جو ٹویٹ تھی نا ڈیورنگ رمضان, وہ ٹویٹس پڑھ کے آپ کہہ نہیں سکتے کوئی ڈیل ہو رہی نہیں, لوگ کئی جے ڈیل ہو رہی ہے, بات ہو رہی ہے, ریلیف یار ان کی ٹویٹ نہ تو پڑھو جا کے, جو جیسی زبان ہے اس کے بعد کیسی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کو سپورٹ نہ کرو, میں کامن سینس کی بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ کی میری کسی بات پہ ڈیل ہو رہی ہے اور آپ کی بہنیں بیٹھ کے مجھے ماں بہن کی پبلکلی گالیاں دے رہی ہوں, تو میں کہوں گا نہیں سر کوئی ڈیل نہیں ہے, آپ اندر ہی رہے. شبانہ ہنس رہی ہے, نہیں کامن لاجک کہتی ہے. آپ ٹویٹیں تو دیکھیں, مجھے یہاں پہ بیٹھے کئی سارے ٹویٹیں ہو رہی ہیں, ڈیلیں ہو رہی ہیں, میں نے کہا آپ ٹویٹر نہیں فالو کر رہے, ان کی بہن کا اکاؤنٹ تو کھول لیں, باقی وہ گر گئی تھی اللہ ان کو صحت دے, تو وہ والے معاملات تو اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے. لیکن اسماعیل میرے خیال میں اس پلیٹ فارم سے میں تو یہ پیغام ضرور دینا چاہوں گی, دیکھیے ہم سب الگ الگ جماعتوں کے ووٹر ہوتے ہیں, ہم سب کسی کے ووٹر ہیں, کسی کے سپورٹر ہیں, ہم سب کے ویوز ہوتے ہیں, ہم سب کسی کی مخالفت بھی کرتے ہیں, لیکن جب ہمارے ملک کی بات آئے, ہمارے اداروں کی بات آئے, تو مجھے لگتا ہے کہ ایک لمٹ ہونی چاہیے, اور اس لمٹ کو ہم میں سے کسی کو بھی کراس نہیں کرنا چاہیے, اور ہمارے پولیٹیکل بائسز اور ہمارے پولیٹیکل اوپینینز اور پولیٹیکل لائکنگ ڈسلائکنگ ایک سائڈ پہ ہو جانی چاہیے جب ہمارے ملک کا معاملہ آ جائے. مجھے لگتا ہے ماضی میں ہم نے یہ لمٹس جو ہے نا یہ کراس کی, ایسا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے یہاں پہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سیاسی حالات بہت اچھے رہے ہیں, یہاں پہ جمہوریت ہے, یہاں پہ بڑے بڑے سخت مارشل لا لگتے رہے ہیں, یہاں پہ وزیر اعظم کو پھانسی تک ہوتی رہی ہے, ہتھکڑیاں ڈال کے جلا وطن کیا گیا, قلعوں میں اٹک قلعوں میں اور جیلوں میں پھینکا گیا. لیکن دیکھیں ایک حد ہوتی ہے اور ایک لمٹ ہوتی ہے جو ہم سب کو اسپیشلی کنسیڈرنگ جو پوری دنیا کا حالات بنے رکھنا چاہیے. بالکل بم مار رہے ہیں وہ. ایک میں سیاست سے بھی سب چیزیں چھوڑ دے, سیاست کے ایک سائڈ پہ کرے ساری چیزیں سے ہم سب میں انسانیت ختم ہوتی جا رہی ہے. ہمارے سامنے ظلم ہو رہا ہوگا, ہم اگنور کر دیتی ہیں, یہ بندہ کوئی مار رہا ہے ہم اگنور کریں, ہمارے دل سنگ دل ہوتے جا رہے ہیں. ہم اپنی پہلے ذات کو پہچانیں, ہم خود کو سدھاریں. ہمارے پاس سامنے کوئی چیز آتی ہے ہم اس کو خود پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہم اس کنٹینٹ کو خود آگے بیچ رہے ہوتے ہیں. سب سے بڑی جہالت ہے, سب سے بڑی ہماری کمزوری, ہم ایک دوسروں کو تنقید کر رہے ہوتے ہیں, پہلے ہم خود کی ذات کو پہچانیں, ہمارے اندر انسانیت ہونی چاہیے. ہم سب کچھ بھول گئے ہیں. ہم اگر سب یہاں پہ بیٹھ کے دے رہے ہیں تو ہم خود کو تو پہلے دیکھیں, ہمیں اپنی ذات کو بالکل ٹھیک بات کریے کہ پہلے اپنے آپ کو جھانکو, اپنے آپ کو ٹھیک کرو, پھر سامنے والے کی اصلاح کرنے کی کوشش کرو. اگر تم خود نہیں ٹھیک تو سامنے والے کو ایڈوائس نہ ہی دو. اور یہ جہالت کی بھی نشانی ہے اور یہ قیامت کی بھی نشانی ہے کہ انسان جو ہے نا اندھے گونگے بہرے ہوتے جا رہے ہیں, ان کو معلوم ہی نہیں ہے. آپ سے میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں, جب گورنمنٹ لیول پر پرائڈ آف پرفارمنس یا اس طرح کے ایوارڈس دیے جاتے ہیں, نیشنل ایوارڈس, تو یوزلی ان کا جو کرائٹیریا ہوتا ہے یا ان پہ جو کرٹیسزم کیا جا رہا ہے اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ بات کر رہے ہیں ناٹ کریکشن, ابھی اناؤنسمنٹ کے طور پہ آپ کا اپنا پرائڈ آف پرفارمنس جو ہے وہ بھی کہاں تک پہنچا ہے, جا کے میں نے کہا میں پہلے آف کیمرہ پوچھوں گا جا کے میم کر کے, لیکن میں نے کہا اسکرین کے اوپر نیوز والی خبر ہے. کنگریچولیشنز ٹو دیٹ ایز ویل. دراصل یہ جو سارے سول ایوارڈ ہوتے ہیں یہ 14 اگست کو اناؤنس ہوتے ہیں اور 23 مارچ کو دے دیے جاتے ہیں. جی ٹھیک ہے, تو یہ ابھی 23 مارچ کو یہ دیا جائے گا. اچھا ماشاءاللہ. اور کہاں جائیں گے آپ لینے کے لیے؟ انشاءاللہ میرا خیال میں جو پنجاب کے ریزیڈنٹ ہوتے ہیں ان کو پنجاب کے گورنر ہاؤس میں ہی جانا پڑتا ہے. ویری نائس ماشاءاللہ. ویری نائس. اتنی زیادہ پرائڈ آف پرفارمنس پہ ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی جی, آپ کی پرائڈ آف پرفارمنس میں زیادہ وہ انسیت اس سے تھوڑی سی ہو رہی ہے, اٹیچمنٹ ہو رہی ہے. یہ آپ کی اقربا پروری ہے جو آپ کو میرے پرائڈ آف پرفارمنس اچھا لگ رہا ہے. یہ جو سوال پہ لے کے جا رہی تھی نا, یہ کہہ رہی تھی کہ نہیں, میں تو جنرل بات بھی کرنا چاہ رہی تھی کیونکہ ہم نے ایفرٹ دیکھی ہے. آپ سے پہلے 12 سال تو مجھے ہو گئے دیکھتے ہوئے. نہیں, آپ نے تو ہمیں پڑھایا ہوا ہے, آپ پہ تو ڈاؤٹ ہی نہیں کر سکتے. آپ کی محبت ہے اور آپ کی پوزیٹیوٹی ہے اور آپ کی اقربا پروری ہے. بیسٹ آف لک میم, تھینک یو ویری مچ, ویل ڈیزروڈ, اور اللہ آپ کو اور کامیابی اور ترقیاں دے. اور مطلب آپ بھی اکرم مبارک دینا چاہیں. مینی کنگریچولیشنز جی, ہم سب کی طرف سے آپ کو بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مبارک, اینڈ کیپ آن میکنگ اس پراؤڈ. مطلب اٹس این آنر فار اس اسماعیل کہ ہم اپنی ٹیچر کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے انٹرویو بھی کر رہے ہیں, اور لائف کیسا چینج ہو جاتی ہے. ایک مومنٹ تھا ہم گریجویشن کے لیے آئے, اور دیر از اے مومنٹ کہ اب ہم پروفیشنل لائف میں آ چکے ہیں. ناؤ وی کین سی ہر ہیئر. بچوں کو یہ پتہ ہے کہ بچے کتنے زیادہ موٹیویٹ ہوں گے, بہت زیادہ, پورے ڈپارٹمنٹ کے. مطلب آپ سوچیں نا, جو بچہ آ رہا ہے ان کے سامنے جو ان کو ایجوکیشنس کے طور پہ بھی, جرنلزم کا بھی ان کا پوری کریئر ہسٹری ہے, اور ابھی چیئر پرسن کے طور پہ ایز کاؤنسل آف جو آپ کا پیمرا کمیٹی بھی ہے, اس سے ہٹ کے بچوں کو اگر پڑھانا 2 منٹ وہ دیکھتے ہیں, ان کو انسپریشن چاہیے. تو میرے لیے تو بڑی بات ہے. میں تو اس لیے میں نے کہا نا کہ جا کے میرے لیے نیوز میں الگ سے بھی مبارک دے سکتا تھا. میں نے کیوں کیمرے پہ آن کیا آ کے, کیونکہ مجھے خوشی ہوئی, تو میں نے کہا یار میں کیمرے پہ سب کے ساتھ شیئر کروں. بہت شکریہ. میں بھی اب اس پلیٹ فارم کے توسط سے کچھ کہنا چاہوں گی.
बुशरा आपको देख के और इस्माइल आपको देख के हमें खुशी होती है। होता यूँ है सर, एक टाइम आता है कि हम इन स्टूडेंट्स को क्लासरूम में पढ़ा रहे होते हैं, ये हमारे स्टूडेंट होते हैं, लेकिन 5-7 साल बाद, 8-10 साल के बाद हम देखते हैं जब ये हमारे कलीग बन जाते हैं, ये फील्ड में काम करें तो हमें और ज़्यादा खुशी होती है, बड़ी प्राइड वाला मामला हो जाता है। ये पौधे आपने खुद के लगाए हुए हैं? इन्होंने हमें पढ़ाया हुआ है और मुझे अब तक इनके लेक्चर्स याद है, इतने अच्छे तरीके से ये पढ़ाती थी, प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देकर। पूरी थी आपकी, पहले मुझे ये बता दें। पूरी होती थी इतने अच्छे प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देती थी कि ना कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते थे। फील्ड की थी ना, बिल्कुल बिल्कुल मुझे याद है। हमारा जब हम पढ़ रहे होते थे ना, हमें जाके हमें हमेशा अट्रैक्ट में होता था जो फील्ड का है ना,